बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पटईदन से मोहम्मद सलीम सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक 3 रोज कबल पटईदन के नौजवान ताजिर अयास मुगल के कत्ल का ड्रॉप सीन। कातिल इसका छोटा भाई हाशिर मुगल ही निकला। पुलिस ने मुलजिम छोटे भाई हाशिर मुगल को गिरफ्तार किया तो इसने इकबाल जुर्म कर लिया। पुलिस के मुताबिक 3 रोज कबल दुकान पर बैठे ताजिर अयास मुगल को पिस्टल के फायर करके बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया था। पुलिस और इंटेलिजेंस इदारों की मदद से मुलजिम की शिनाख्त हुई और मुलजिम हाशिर और इसके एक साथी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मुलजिम की निशानदही पर करीबी गंदे पानी के तालाब से आलाए कत्ल भी बरामद करके केस दाखिल कर लिया। डीएसपी अब्दुल्ला लाखीर, सीआईए इंचार्ज शहाब अकबर कोलाची और एसएचओ पटईदन इकबाल वसान ने पटईदन थाना पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि मुलजिम हाशिर मुगल ने अपने बड़े भाई को पैसों के चक्कर में कत्ल किया। मुलजिम के खिलाफ इसके भाई असद महमूद मुगल की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि इसके एक और सहूलतकार को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। खबर शामिल करते हैं जामशोरों से। जामशोरों पुलिस की नाअहली खुलकर सामने आ गई। चोरी और डकैती की वारदातों में मुलव्वस मुलजिम थाने के लॉकअप से फरार। मुलजिम एहसान पनहोर को 3 रोज कबल जामशोरों फाटक से गिरफ्तार किया गया था। फरार मुलजिम चोरी और डकैती की कई वारदातों में मुलव्वस था। मुलजिम लॉकअप तोड़कर फरार हुआ या इसे फरार करवाया गया, पुलिस का मौकफ सामने न आ सका। फरार मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के मुख्तलिफ मुकामात पर छापे। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद की हल्का सूबाई असम्बली साठ पर आज़ाद उम्मीदवार गुलाम रसूल कैरियो के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए। आरओ के जानिब से हैदराबाद की सूबाई असम्बली साठ पर आज़ाद उम्मीदवार गुलाम रसूल कैरियो को निशान भी अलाट कर दिया। आज़ाद उम्मीदवार गुलाम रसूल कैरियो का कहना था कि मेरा निशान चाबी के साथ ताला है और मेरी जंग करप्शन के खिलाफ है, ना किसी उम्मीदवार से है, ना किसी पार्टी से। मैं अवाम के मसाइल दिलो जान से हल करने की कोशिश करूंगा। शबकदर सर्कल के डीएसपी गुलशेद खान के आने से इलाके में अमन अमान की फिजा कायम हो गई। गुलशेद खान का कहना था कि हमने मोबाइल, मोटरसाइकिल स्नैचिंग, मंशा फरोशों और मुख्तलिफ किस्म के जॉइम पर कड़ी नजर रखी हुई है, जिसकी वजह से इलाके में अवाम खुश है। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ साकिब खान से। जी बिल्कुल, इस टाइम में शबकदर के इलाके में डीएसपी गुलशेद खान के साथ उनके दफ्तर में मौजूद हूँ। क्राइम के हवाले से इनसे बात करते हैं कि जिस तरह आप लोगों को पता है कि पूरे मुल्क में क्राइम बढ़ते भी जा रहे और है भी, तो इनसे यहाँ की सूरत हाल जानते हैं कि यहाँ पर क्राइम पर इन लोगों ने किस तरह कंट्रोल पाया यहाँ पर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया साकिब भाई। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपनी कीमती वक्त से टाइम निकाल के यहाँ शब कदर पे आए हूँ। जिस तरह आपने बताया कि क्राइम तो आपको पता है हर जगह पे होता रहता है, क्योंकि आजकल मंशियात में आइस जो है ज़्यादातर नौजवान नस्ल में फैली हुई है, तो इसी वजह से क्राइम में थोड़ा सा इजाफा हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें लोगों की गिरफ्तारी और उसकी बरामदगी, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस बारे में जिस तरह वो ट्रेजेडी मनाते हैं, तो हमने भी इसके लिए बाकायदा एक स्ट्रेटजी बनाई है कि किस तरह को क्राइम को कंट्रोल करेंगे और किस तरीके से। तो इसके लिए हमने इजाफी नफरी भी इसी टाइम पे खासकर ये सर्दी की मौसम में फोक ज़्यादा होता है, तो उसमें हमने नफरी ज़्यादा लगाई है। जगह भी जगह हमने नाकाबंदियाँ भी लगाई है और इस तरह हमने गश्त भी बढ़ाई है। हमारे साथ की वारिब पे, तो मुख्तलिफ औकात में हम इस पे नाकाबंदियाँ करते हैं। अच्छा सर, ये बताइए जिस तरह कोई आम बंदा जब थाने पर जाता है तो ज़्यादातर लोगों के ये भी कंप्लेंट होते हैं, थाने पर चले जाते हैं तो वहाँ पर जो इस जो होते हैं या थानेदार होते हैं या मुहर्र होते हैं, तो हमारे साथ अखलाक के साथ पेश नहीं आते, तो उनके लिए सर क्या कहना है? साकिब भाई, मैं तो यहाँ पे पहले इस शो भी रह चुका हूँ। यहाँ तकरीबन 4 थाने हैं हमारे साथ, सर्कल में 4 थाने हैं। पीरकला थाना है, ख्वाजा हाउस थाना है, शब कदर है और बटग्राम है। तो ख्वाजा हाउस के अलावा इन तीनों थानों में मैं बहैसियत इसी चोर मैंने पीरियड गुजारा है। तो यहाँ पे मेरा अपना ताल्लुकात भी है और लोगों के साथ काफ़ी मरासिम है। तो मुझे एडवांटेज ये हासिल है कि मुझे अगर कोई क्रिमिनल बंदा क्राइम करता है, तो इसमें शरीफ बंदे जो है मुझे अपने तरफ से वो इंफॉर्मेशन भी देते हैं और इसमें काफ़ी हद तक वो हमारे साथ हेल्प भी करते हैं। तो कोई तकलीफ नहीं होती है। और जहाँ आपने बात की है लोगों के साथ रवैये का, तो मैं तो बार बार अफसरान बाले की तरफ से इंस्ट्रक्शन आते हैं, खासकर लोगों के साथ अच्छी सलूक, अच्छे बर्ताव और तरीके से पेश आने का। तो ये तो हम बार बार तहरीरी तौर पर भी मुकर्रर स्टाफ को देते हैं, इस जोश साहिबान को देते हैं और ज़ुबानी तौर पर भी उसको बताते हैं। तो इंशाल्लाह इस तरह कोई शिकायत अभी तक नहीं आई है, इंशाल्लाह ना आने देंगे।
جی جس طرح آپ لوگوں نے سن لیا DSP صاحب کا بیان، اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ کسی تانے میں اگر کوئی بھی عام بندہ جاتا ہے تو جس طرح انہوں نے کہہ دیا کہ میں یہاں پر اس ایچ او بھی رہ چکا ہوں، تو ہر کسی کو یہ میسج ہے، چاہے وہ محرر ہے، تانے دار ہے یا اسی جو ہے، ان کو بھی یہ میسج ہے کہ کوئی بھی آپ کے پاس آ جاتا ہے عام بندہ اپنے حق کے لیے آ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ سب سے پہلے اخلاق کے ساتھ پیش آنا، ان کی عزت کرنا، پھر اس کو دیکھیے کہ یہ کرائم میں ملوث ہے یا نہیں ہے. اگر کرائم میں ملوث ہے تو آپ اس کو قانونی طور پر سزا دو گے. مطلب یہ نہیں کہ اگر کوئی KPK پولیس نے جتنا قربانی اس موجودہ وقت میں دی ہمارے لیے سب قابل قدر ہے، ہم سب کی قدر کرتے، لیکن جس طرح DSP صاحب نے یہ بھی کہا کہ کرائم بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن ہم پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ جس طرح ہم نے یہاں پر بھی کمی لائی ہے اور انشاءاللہ ہمارا کوشش ہے کہ ہم کرائم کو کنٹرول کریں. جی مری سے خبر شامل کرتے ہیں. مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق مری PP6 دو تحصیلوں جس میں تحصیل کوٹلی ستیاں اور تحصیل مری پر مشتمل ہے. پورے پنجاب کی سیاست میں حلقہ PP6 کی سیاست بھی نمایاں مقام رکھتی ہے. اس حلقے سے تقریباً تمام سیاسی جماعتوں کے امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، جس میں جمعیت علماء اسلام نے، نون لیگ، پیپلز پارٹی PTI، تحریک لبیک، جماعت اسلامی، راہ حق پارٹی اور عام آدمی لیگ اور دیگر سیاسی جماعتیں شامل ہیں. مری میں PTI، جماعت اسلامی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کانٹے دار مقابلے کی توقع کی جا رہی ہے، جس میں PTI کے نوجوان امیدوار زین ضیاء، پیپلز پارٹی کے نذیر عباسی، جماعت اسلامی سے قائد کوثر سفیان عباسی، نون لیگ سے ساما اشفاق سرور سیر فہرست ہیں. ماضی کی طرح ایک بار پھر مری میں PTI ورکرز متحرک ہو گئے ہیں اور اس سلسلہ میں مری UC نمبر کے PTI کے مخلص ورکرز صدر پاکستان تحریک انصاف UC نمبر راجہ اسرار کی زیر صدارت شارٹ نوٹس پر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں UC نمبر اور دیگر موضوعات سے پارٹی کے تمام سٹیک ہولڈر، جن میں جنرل سیکرٹری ڈاکٹر اسحاق، سینئر رہنما خالد عباسی، عزیز الرحمان عباسی، تنویر عباسی، ارشد عباسی، حبیب الرحمان، احتشام عباسی، باسط محمود اور دیگر ورکرز نے شرکت کی اور UC نمبر سے باضابطہ طور پر الیکشن کمپین کا آغاز کر دیا ہے، جس میں ڈور ٹو ڈور اور موضوع کی سطح پر میٹنگ کے لیے لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے اور کہا کہ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف NA51 اور PP6 میں سرپرائز کے لیے تیار ہے اور ماضی کی طرح اس بار بھی الیکشن میں کامیابی حاصل کر کے مری اور کوٹلی ستیاں کے عوام کے مسائل کو پہلے کی طرح اس بار بھی ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا. اس کے علاوہ مری میں تمام سیاسی پارٹیوں کے امیدوار اور ورکرز متحرک دکھائی دے رہے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈو جام سے. رپورٹر اعجاز احمد مکسی کے مطابق PS 61 پر الیکشن پر آزاد امیدوار سید نیاز حسین شاہ عرف نجف شاہ قاسمی کو اغوا کر لے گئی. آزاد امیدوار ووٹرز نے حیدرآباد میرپور خاص روڈ بلاک، شرجیل میمن اور SHO قربان اکلانی کے خلاف شدید نعرے بازی. 3 گھنٹے روڈ بلاک، گاڑیوں کی لمبی لائن لگ گئی. آزاد امیدوار نیاز حسین شاہ عرف نجف شاہ صحافیوں کو بتایا کہ شرجیل انعام میمن کے PA اعجاز کھوسو کے ساتھ SHO ٹنڈو جام قربان اکلانی نامعلوم مقام پر لے گئے ہیں اور الیکشن سے ہاتھ اٹھانے کے لیے دباؤ ڈالا ہے اور کہا کہ جان سے مار دیں گے اگر الیکشن میں ہاتھ نہیں اٹھایا اور کاغذات پر زبردستی انگوٹھا لگوا لیا. لیکن کچھ دیر میں راول شرجیل میمن کا فون آیا کہ نجف شاہ کو چھوڑ دو، عوام نے روڈ بلاک کر دیا ہے. اس کے بعد انہوں نے مجھے چھوڑ دیا. انہوں نے چیف جسٹس سے مطالبہ کیا کہ ایسے افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور انصاف فراہم کیا جائے. جی سائیں اوکے ہاں سائیں. السلام علیکم. ہم آزاد امیدوار سید نیاز علی شاہ قاسمی PSA کھڑتا آؤں ویٹھو سنگت سان گॾु हिन पंहिंजे हाउस में अचानक कुर्बान आगराणी SHO साहब आयो. 2-3 ॿिया पुलिस वारा वठी बाबा उथी हल. मुंहिंजो बाबा को वार न हूंदो, तूं ईअं बिना कहिड़े हिसाब सां मुंहिंजे घर में अंदरि आयो हुई, को कानून हूंदो, का अहिड़ो ॾोह को हूंदो, को जुर्म हूंदो. फटाफट मुंहिंजे गले में झिली ऐं मूंखे गैलाइण लॻो. जंहिंमें मुंहिंजा कारकुन कुझु वेठा हुआ, 4-5 ॼणा, उन्हनि हुनखे झलियो त बाबा तव्हां हथु जेको आहे साईं में न विझो. असांखे ॿुधायो, कारज़ाए ॿुधायो, को साईं जो जुर्म ॿुधायो, को अहिड़ो गुनाह ॿुधायो जंहिंमें कहिड़े हिसाब सां खणी पिया वञो. बसि कंहिंजी न ॿुधऊं, असांखे वराए खणी कार में आहियूं. मुंहिंजो मुंहुं बंदि करे छॾियो. जंग डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाज़ी के अहकामात पर रात भर डिसल्टिंग का काम जारी. अलियल सुबह भारी मशीनरी के साथ दोबारा टीमें मुतहरिक हैं. 24 घंटों से पहले सड़क से पानी बिल्कुल खत्म. हैवी मशीनरी के साथ सड़क पर सफाई का काम जारी है. मसला के मुस्तकिल हल के लिए डिसल्टिंग का मजीद काम अभी होगा. म्यूनिसिपल कमेटी और पब्लिक हेल्थ के अफसरान सीवरेज इशू के मुकम्मल इजाला और सड़क की सफाई तक मौके पर मौजूद रहेंगे.
जावेद न्याज मंच और मलिक मुबशर शहजाद का हल्के का तूफानी दौरा, अहम तरीन धड़ों ने हमायत का ऐलान कर दिया, पोजीशन मुस्तहकम होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान वापस लेने के बाद दीगर इंतखाबी निशानात से PTI के उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं। NA99 से मलिक उमर फारूक का इंतखाबी निशान प्रेशर कुकर है, जबकि साबिक जिले सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जावेद न्याज मंच इंशाल्लाह MPA PP 107 का इंतखाबी निशान चैनक है। गुज़िश्ता रोज डिस्कोट से राना नासिर निसार, राना खालिद निसार के डेरे पर जावेद न्याज मंच की हिमायत में खुसूसी नशिस्त हुई, जिसमें कसीर तादाद में नौजवानों ने शिरकत की। इस मौका पर राना नासिर निसार ने पूरे ग्रुप के साथ जावेद न्याज मंच की हिमायत का ऐलान किया, जबकि चौधरी जावेद न्याज मंच ने राना नासिर निसार, राना खालिद निसार, बशारत डोगर, हाजी इमरान ताहिर और दीगर का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर खुसूसी शाइया भी दिया गया। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। हैदराबाद तहफ़्फ़ुज़ बराए महकमा माहौलियात की धुआं देने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। माहौलियाती आलूदगी इस मौके की सूरत हाल को कंट्रोल करने, ब्रेन हेमरेज, फेफड़ों के कैंसर, आंखों और जल्दी बीमारियों के इजाफे पर कार्रवाइयों में इजाफा। तहफ़्फ़ुज़ बराए माहौलियात व्हीकुलर इमिशन कंट्रोल प्रोग्राम है। हैदराबाद रीजनल ऑफिस के गद्दू चौक पर कार्रवाई मुख्तलिफ रूट्स की गाड़ियों को चेक करते हुए गाड़ियों के सिलेंसर से धुआं चेक किया और मुतअद्दिद गाड़ियों का चेक करते हुए हजारों रुपए का जुर्माने भी आयद किए गए। डायरेक्टर जनरल इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के अहकामात पर रीजन इंचार्ज अब्दुल जब्बार जोकियो की सरबराही में कार्रवाई अमल में लाई गई। कार्रवाई के दौरान असिस्टेंट डायरेक्टर डॉक्टर नसरुल्लाह शाह, असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल रियाज सोमरू, व्हीकुलर एमिएशन कंट्रोल प्रोग्राम के इंस्पेक्टर खुरम अली राहील उमैर समेत दीगर ने गाड़ियों को चेक किया। जहरीला धुआं देने वाली गाड़ियों की चेकिंग की और जहरीला धुआं देने वाली मुतअद्दिद गाड़ियों पर हजारों रुपए के चालान भी किए। रीजन इंचार्ज अब्दुल जब्बार जोकियो धुआं देने वाली गाड़ियों से जहरीली गैसों के अखराज की वजह से ब्रेन हेमरेज, फेफड़ों के कैंसर, आंखों की बीमारी, जल्दी बीमारी समेत दीगर मुतअद्दिद बीमारियों से लोग मुतासिर हो रहे हैं। रीजन इंचार्ज बहावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर DPO सैयद मोहम्मद अब्बास के अहकामात, थाना नौशहरा जदीद चौकी हथेजी का जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। चौकी हथेजी की पुलिस टीम ने जदीद और रवायती तरीकाकार अपनाते हुए बैनल-ज़िलाई डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जा से छीना गया मोटरसाइकिल होंडा 125 मालियती 2.5 लाख रुपए और वारदात में इस्तेमाल होने वाला असला और नकदी बरामद। मुलजमान काशिफ डाहड़, अशरफ डाहड़ और खालिद भट्टी जिला बहावलपुर, डेरा गाजी खान, राजनपुर और लोथा में वारदातें करते थे। मुलजमान साबिका रिकॉर्ड याफ्ता हैं, जिनके खिलाफ मुख्तलिफ थानों में मुकदमा दर्ज रजिस्टर हैं। जुराइम पेशा अफराद किसी राहत के मुस्तहिक नहीं, आनी हाथों से निपटा जाएगा। DPO सैयद मोहम्मद अब्बास शहरियों का लूटा हुआ माल हर सूरत जुराइम पेशा अफराद कैफे किरदार तक पहुंचा कर वापस कराया जाएगा। खबर शामिल करते हैं ढड़की से। जिला घोटकी में पीपल्स पार्टी को ताकत सरचश्मा बनाने वाले साबिका MNA मियां मिट्ठू, जिन्होंने माजी में जिला घोटकी की आवाम को कई तरक्याती मंसूबों से नवाजा, आज आजाद हैसियत से NA 198 पर आम इंतखाबात के हवाले से ऑन न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू में मजीद जानते हैं अली रजा सोमरू की इस रिपोर्ट में। पीपल्स पार्टी को जिला घोटकी में ताकत का सरचश्मा बनाने वाले साबिका MNA मियां अब्दुल हक उर्फ मियां मिट्ठू, जिन्होंने जिला घोटकी की आवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम करने के साथ साथ हमेशा उनकी तकालीफ में साथ दिया। गुज़िश्ता आफत ज़दा बारिशों में बेपनाह लोगों को रिहाइश के साथ माली मदद भी की। आज आज़ाद हैसियत से NA 198 पर आम इंतखाबात के हवाले से ऑन न्यूज़ से बात करते हुए उनका कहना था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात यह है कि सबसे मेरा मिशन ये है, सबसे पहले इस्लाम, उसके बाद पाकिस्तान और फिर सियासत। जब इस्लाम है तो उसमें खिदमत सारी आ जाती है। हर जो पहले किया है सबके सामने है, जिन्होंने करप्शन किया वो भी सबके सामने है। मैंने कभी कोई पटवारी से या थानेदार से या किसी तहसीलदार से, DC से, SP से पैसे नहीं लिए। उन्होंने पैसे लिए, आज वो बदनाम है। मैंने जो अमन अमान किया था वह हर के सामने है। लोग मुझे ये कहते थे कि सही हमें अमन अमान दें, वो हल चला के शाम को घर ट्रैक्टर ले आए या ट्राली ले जाए कमाद की, वो वापस ले आए। 2-2.5 साल के बाद मैंने असेंबली में भी बात की, यहाँ भी ऐलान किया मैं कि यार रात को घूमो दिन को घूमो, कोई आपको उठाता है तो उसके पैसे मैं दूंगा, मैं जिम्मेवार हूँ। सूर्या का जो है वो बहुत ज़्यादा पैसे ले रहे हैं, 5,000 से भी ज़्यादा पैसे ले रहे हैं। मेरे होते तो कभी ऐसा नहीं हुआ, अगर होगा तो मैं जिम्मेवार हूँ उसका। पीपल्स पार्टी की में था मैं, तो मैंने कुछ रोड बनाए, वो पीपल्स पार्टी वाले खा जाते थे। कभी 200 से ज़्यादा मैंने गाँव को बिजली दी, गैस भी दी। चैलेंज करता हूँ आज भी जो मेरे मुखालिफ हैं, आवाम तो उनको तो कह रही है कि भाई तुमने ये करप्शन किए, कहाँ पैसे गए, ये बारी गैस के ये वो पैसे जो है कहाँ गए। तो ये तो उनसे पूछना चाहिए कि भाई ये कि हिसाब है, ये गलत बात नहीं है। जो आवाम की डिमांड है वो सही है उनसे है, क्योंकि लोगों ने बहुत धोखा खाया है, बहुत तंग है पीपल पार्टी से। सही से ले जमादार से लेके
SP اور DC کیا نام سب سے وہ پیسے لیتے ہیں. جب پیسے لیں گے تو ظاہر ان کو پیسے کرپشن کریں گے, لا اینڈ آرڈر خراب ہوگا تو پیسے دے گا. میں بھائی آزاد ہوں کیونکہ پیر صاحب وغیرہ جو ہیں انہوں نے بھی مہربانی کی ہے. وہ بھی آئیں گے, ان کے صاحبزادے آئیں گے یا ان کے بھائی آئیں گے کوئی ورک کے لیے. اس طریقے سے آزاد ہونے میں کچھ جو اعتراضات ہوتے ہیں جماعتوں کے اوپر, وہ میرے اوپر ایلیگیشن نہیں لگیں گے. جب وہ نہیں لگے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ میں بہتر بنسبت دوسروں کے بہتر کامیابی اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. پہلے تو 1 لاکھ سے کچھ ووٹ زیادہ تھے. بہرحال ہم جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لوگوں کی محبت جس طریقے سے ہے, کیونکہ لوگوں نے بہت دھوکہ کھایا ہے. لوگ بہت تنگ ہیں پیپل پارٹی سے. پیپل پارٹی والے آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا ان کے ساتھ حشر نشر کیا ہے. اتنا امیر ترین ہے ہمارا ڈسٹرکٹ اور ذلیل ترین انہوں نے کام کیا ہے کہ وہ نہ تو روڈ ہے, نہ کوئی راستہ ہے, نہ کوئی کام ہے. یہاں تو الٹا حساب ہے, جتنے پیسے ہیں اس سے زیادہ یہاں خرابی ہے. بہرحال اللہ مالک ہے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میں چیک کروں گا اور جنہوں نے پیسہ کہا وہ بھی میں کوشش کر کے ان کی سے حساب لیا جائے گا. ایک طرف عام انتخابات کے حوالے سے ضلع گھوٹکی میں جاری ووٹ کے حصول کے لیے گیما گیمی جاری ہے, تو وہیں عوام کا بھی یہی کہنا ہے کہ جنہوں نے ہمیں گزشتہ 5 سالوں میں تکالیف میں ساتھ دیا, ووٹ بھی ہم انہی کو دیں گے. کیمرہ مین زبیر علی کے ساتھ علی رضا سمرو, آن نیوز ٹہرکی. خبر شامل کرتے ہیں. کالے کی منڈی سے شہر بھر کی نالیاں گندگی سے اٹھ گئی. گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگ گئیں. علاقہ کا واحد سیم نالا بھی صفائی نہ ہونے سے بند ہو کر رہ گیا. اہل علاقہ کا DC حافظ آباد سے فوری جنرل صفائی کا مطالبہ. کالے کی منڈی شہر بھر میں صفائی نہ ہونے سے گلیاں نالیاں تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں, جبکہ سرکاری سکولز, لاری اڈا اور ریلوے اسٹیشن کے ارد گرد لگے گندگی کے ڈھیر بھی انتظامیہ کی غفلت کا منہ بولتا ثبوت ہے. انتظامیہ کی غفلت کے باعث شہر سے گزرنے والا واحد سیم نالا بھی مکمل طور پر بند پڑا ہے, جس کے باعث نکاسیاب کا نظام مکمل طور پر مفلوج ہو چکا ہے. جگہ جگہ لگے گندگی کے ڈھیر, گندے پانی کے جوہر اور ان سے اٹھنے والے تعفن سے متعدد خطرناک بیماریاں, جن میں گیسٹرو انفیکشن, تبدک, ہیپاٹائٹس C, کھانسی, نزلہ زکام اور بخار پیدا ہونے کا خدشہ ہے. علاقہ کی سیاسی, سماجی اور صحافتی تنظیموں نے DC حافظ آباد میڈم سندر سر شاہ سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر بھر میں فی الفور جنت صفائی کروا کر مستقل طور پر سینیٹری ورکرز کو بھی تعینات کیا جائے, تاکہ کالی کی منڈی میں صفائی کا نظام بہتر ہو سکے اور اہل علاقہ خطرناک بیماریوں سے محفوظ رہ سکے. جی ਇਹ ਕਾਲੇ ਕੀ ਮੰਡੀ ਦਾ ਵਾਹਿਦ ਸੇਮ ਨਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਆਪਣਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਫੁਜ਼ਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁੱਟ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਰ ਛੜਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਬੇਲਦਾਰ ਆ ਕੇ ਸਫਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੇ ਕੀ ਮੰਡੀ ਦੀਆਂ 'ਚ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਲਿਹਾਜ਼ਾ DCO ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਅਮਲਾ ਭੇਜ ਕੇ ਇਹਦੀ ਸੇਮ ਨਾਲੇ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਗਲੀਆਂ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ. ਹਾਂਜੀ ਜਨਾਬ, ਇਹ ਕਾਲੇ ਕੀ ਦਾ ਸੇਮ ਨਾਲਾ ਨਿਕਾਸੀ ਦਾ ਵਹਿਦ ਜ਼ਰੀਆ ਤੇ ਅਰਸਾ ਦਰਾਜ਼ ਤੋਂ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਸਫਾਈ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਬੇਲਦਾਰ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤੂੰ ਚਾਲੂ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨਾਲੀਆਂ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋਈਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ. ਹਰ ਪਾਸੇ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਲੀਆਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਸਫਾਈ ਇਹਦੀ कराई जाए ताकि नालियां दा पानी निकल सके. खबर शामिल करते हैं हारून आबाद बल्दिया की नाहली. अदम दिलचस्पी से हारून आबाद की गुंजान आबादी हुसैन कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम नकारा, गटरों का गंदा पानी दरिया बन गया. शहरी परेशान. हारून आबाद की गुंजान आबादी हुसैन कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम नकारा हो गया. गटरों का गंदा पानी दरिया बनकर सड़कों पर बहने लगा. गुजरना भी मुहाल हो गया. यही नहीं बल्कि सीवरेज का गंदा पानी घरों में दाखिल हो गया, जिसकी वजह से मकीनों को शदीद दुश्वारी का सामना है. मुतअद्दिद बार एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया आमिर महमूद और चीफ ऑफिसर बल्दिया हारून आबाद की तवज्जो मबजूल कराई गई, मगर कोई सुनवाई नहीं हुई. अहले इलाका ने एहतजाज करने का अंदिया दिया कि अवाम का कहना है कि कई रोज बल्दिया का खाकरोब अमला सफाई के लिए आता नहीं, जिसकी वजह से ये सूरत हाल बनी है. इलाका भर में गंदगी के ढेर लगे हैं, जिससे जानलेवा मुज़ीब वायरस फैलने का अंदेशा है. शहरियों ने असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया आमिर महमूद और चीफ ऑफिसर बल्दिया से मुतालबा किया है कि फिलफोर सीवरेज सिस्टम को ठीक करके इलाके में सफाई करवाई जाए. खबर शामिल करते हैं जिला औस्ता मोहम्मद से. नुमाइंदा ऑन न्यूज़ के इफ्तिखार कलाची की रिपोर्ट के मुताबिक. खबर शामिल करते हैं जिला औस्ता मोहम्मद से. ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे की ब्यूरो चीफ इफ्तिखार कलाची की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई रहनुमा उम्मीदवार बराए मेंबर सूबाई असम्बली हल्का PB 17 सरदार ज़ाता फैसल खान जमाली की क़यादत में घोट सरदार रुस्तम खान जमाली से पाक फौज FC बलोचिस्तान और वतन अज़ीज़ की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले शोहदाओं को खराज तहसीन पेश करने के लिए रैली निकाली गई.
ریلی کے شرکا نے پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔ اس موقع پر سردار زادہ میر فیصل خان جمالی، شان ثاقب ابڑو، حاجی نیاز احمد عمرانی اور دیگر نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم ملک اور قوم کی خاطر پاک فوج کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے حب الوطنی سے سرشار ہونے کا ثبوت دیا۔ ملک کا امن و امان پاک فوج کی قربانیوں کے مرہون منت ہے۔ شر پسند عناصر جتنی بھی کوشش کر لیں، عوام اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاک فوج اور دیگر اداروں سے عوامی محبت کم نہیں کی جا سکتی۔ ملک اور قوم کی آخری امید افواج پاکستان ہے۔ ریلی میں پاکستان پیپلز پارٹی، پیپلز یوتھ، PSF اور محب وطن شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی رہنما اور امیدوار برائے ممبر صوبائی اسمبلی حلقہ PB 17 سردار زادہ فیصل خان جمالی کی قیادت میں گوٹ سردار رستم خان جمالی سے پاک فوج، FC بلوچستان اور وطن عزیز کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداؤں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکا نے پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔ سٹی کمیر نمائندہ آن نیوز محمد نعیم سرور چوہان کی رپورٹ کے مطابق ہم خیال پریس کلب کمیر صدر ملک ابرار کھوکھر کی سربراہی میں ہم خیال پریس کلب کمیر نے ہم خیال گروپ عارف والا کو مکمل سپورٹ کا اعلان کر دیا۔ صدر ہم خیال پریس کلب کمیر ملک ابرار کھوکھر اور طلحہ سلطان کلیاں بانی اور سرپرست اعلیٰ چودھری عبد الرحمان، نائب صدر محمد عابد چوہان، انفارمیشن سیکرٹری محمد عمر، ممبر ہم خیال پریس کلب کمیر کی میاں سہیل رضا وٹو ایڈوکیٹ کے آفس آمد، جہاں پر باقاعدہ طور پر صدر ہم خیال پریس کلب کمیر ملک ابرار کھوکھر نے میاں سہیل رضا وٹو ایڈوکیٹ اور مکمل ہم خیال گروپ کی مقبولیت کو سراہا اور ایڈوانس مبارکباد پیش کی۔ ملک ابرار کھوکھر نمائندہ نجی نیوز کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میاں سہیل رضا وٹو ایڈوکیٹ ہی اصل پریس کلب کی صدارت کا حقدار ہے۔ بے داغ ماضی، اصلی اور نسلی ہونے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ کھڑا ہونے والا دوستوں کا دوست ہے۔ ہم خیال گروپ کے مکمل امیدواران میاں سہیل رضا وٹو ایڈوکیٹ، طاہر موہلا، اصغر ڈڈی، ملک سرفراز سمیت دیگر تمام امیدواران کی دن رات محنت سے ان کی مقبولیت پر کوئی شک نہیں۔ ہم خیال گروپ بلڈنگ پریس کلب عارف والا صدر منتخب ہو چکا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈوالہ یار سے۔ رپورٹ سمیع الحسنی کے مطابق ٹنڈوالہ یار شیر افضل مروت کا ٹنڈوالہ یار پہنچ گئے۔ شیر افضل کا ٹنڈوالہ یار میں خطاب، کل سے پولیس ہمارا پیچھا کر رہی ہے، اپنے ہی ملک میں ہم ایسے رہ رہے ہیں جیسے ہندوستان سے آئے ہوں۔ شیر افضل مروت تحریک انصاف پر ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے۔ شیر افضل مروت حکومت نے ہمارے کروڑوں ووٹروں کو بھی گرفتار کر لیا، یہ الیکشن ہم ہی جیتیں گے۔ عمران خان 15 روز میں باہر ہوں گے۔ PTI کو توڑنے کی کوشش کی، ہم سے بلا چھین لیا۔ PTI کو توڑنے والوں کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ سندھ کی عوام کو خان کا پیغام ہے، ڈر اور خوف کے بت توڑ دیں، ترقی آپ کا مقدر بنے گی۔ سندھ پولیس ڈنڈے کے زور پر ڈرا دھمکا رہی ہے۔ ضلع ٹنڈوالہ یار ہمارے 3 امیدوار ہیں۔ آج بھی وڈیرا راج، ڈاکو راج، سامراج راج ہے۔ 40 سالوں سے سندھ میں کچھ نہیں۔ آپ ایک کرتے ہیں کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو کامیاب کریں گے۔ آپ کا وعدہ ہے دلیل سے نکلو گے، ضرورت دکھاؤ گے، تو خدا کی قسم پاکستان کے لیے جس آزادی کا خواب خان نے دیکھا ہے، اس آزادی کے حصول سے کوئی ہمیں روک نہیں سکتا۔ SP ضلع کے ماڑی راؤ عارف اسلم کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے پولیس چوکی محمد خان کالونی پولیس کی بڑی کارروائی دوران ڈکیتی مزاحمت پر شہری کو قتل کرنے والے اسٹریٹ کرمنلز کو 24 گھنٹے سے پہلے اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ کراچی سے اینکر پرسن آن نیوز محمد عامر موجود ہیں۔ محمد خان پولیس چوکی میں، جہاں چوکی انچارج غلام مرتضیٰ سے ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو۔ بالکل، آن نیوز کی ٹیم پہنچی ہے آج محمد خان پولیس چوکی پہ، جہاں پر گزشتہ دنوں ایک افسوسناک واقعہ پیش آتا ہے۔ دوران ڈکیتی مزاحمت پر نوجوان کا قتل کر دیا جاتا ہے۔ واقعے کی اطلاع موصول ہوتے ہی محمد خان پولیس چوکی انچارج غلام مرزا پولیس نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچتے ہیں اور جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کرنے کے بعد ملزمان کی تلاش شروع کر دی جاتی ہے۔ 24 گھنٹے کے دوران مرڈر کے ملزم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اچھا سر، ملزمان کی گرفتاری کیسے عمل میں آئی؟ جب ہمارے کو یہ مرڈر کی اطلاع ملی تو جب میں اپنی ٹیم کے ساتھ وہاں پہنچا تو اس کے بعد ہم نے اپنے خفیہ ذرائع استعمال کرتے ہوئے اپنے جو مخبر خاص ہیں ان سے جو ہے نا رابطہ کیا اور ان کو اس کام پہ لگایا اور خود جو ہے نا نکل گئے علاقے میں۔ تو مخبر خاص نے اطلاع دی کہ جن لوگوں نے یہ واردات کی ہے وہ اس وقت کربلا گراؤنڈ میں جو ہے نا جا رہے ہیں۔ تو جب ہم وہاں پہنچے تو وہ
جو ہے مخبر خاص تھا اس نے بتایا کہ یہ سامنے جو موٹر سائیکل پہ لڑکے 2 جا رہے ہیں یہ وہی ہے. تو ہم نے ان کا تعاقب کیا. تعاقب جب کیا تو انہوں نے ہمارے کو پیچھے آتے ہوئے دیکھ کے ہمارے پہ فائرنگ شروع کر دی. فائرنگ کے تبادلے میں جو ہے نا وہ دونوں زخمی حالت میں ہم نے گرفتار کیے اور وہ پسٹل بھی برآمد کیے جن سے وہ لڑکا جو ہے شہید ہوا تھا. اور مزید جو ہے تفتیش جاری ہے, ان سے اور بھی معلومات لی جا رہی ہے. گرفتار ملزمان سے جو اسلحہ برآمد کیا گیا, کیا انکشافات کیے ملزمان نے؟ کون لوگ ہیں جو ان کو اسلحہ پرووائڈ کر رہے ہیں؟ ملزم نے بتایا کہ یہ میں گاؤں گیا تھا اپنے آبائی گاؤں پشاور, وہاں سے میں لے کے آیا ہوں اور جو ہے نا یہ پسٹل وہاں سے درے سے لے کے آیا تھا. گرفتار ملزمان انتہائی مطلوب وارداتوں میں اتحاد ٹون کی عوام کے لیے خوف کی علامت سمجھے جاتے تھے. یہ ملزمان نے کیا انکشافات کیے؟ تھانہ اتحاد ٹون کی حدود کے علاوہ شہر قائد میں کتنی ڈکیٹیوں کے انکشافات کیے؟ بیشتر جو ہے نا انہوں نے وارداتوں کا انکشاف کیا ہے کہ ہم نے مختلف علاقوں میں وارداتیں کی ہیں اور یہاں پہ یہ ان کا جو ہے نا یہ جو واردات تھی اس میں انہوں نے مرڈر کر دیا. گزشتہ دنوں محمد خان پولیس چوکی کی حدود میں ایک پولیس مقابلہ ہوتا ہے جس میں ایک پولیس اہلکار زخمی ہوتا ہے. کیا ملزمان اس پولیس مقابلے میں ملوث تھے؟ نہیں, یہ اس میں نہیں تھی. یہ وہ دوسرا ایک گروپ تھا جس کا پیچھے ہم تعاقب کر رہے تھے اور تعاقب کرتے ہوئے ہمارا ایک جوان زخمی بھی ہوا. وہ اس وقت بھی جو ہے او کلینک میں جو ہے نا زیر علاج ہے, مگر یہ ہے کہ ان کا ہم نے انہیں جو ہے نا لگا رہے سراخ لگا رہے. انشاءاللہ جلد جو ہے نا اس کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. ہمارے ساتھ موجود تھے پولیس چوکی انچارج محمد خان کالونی غلام مرزا جو ان نیوز کے پلیٹ فارم سے گرفتار ملزم کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر, اور نیوز کراچی. کراچی رئیس کوٹ ختیجہ الکبریٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے غریب مستحق افراد میں مفت آٹے کی تقسیم کا عمل جاری. کراچی سے اینکر پرسن اور نیوز محمد عامر موجود ہیں عارف گوٹ میں, جہاں مفت آٹے کی تقسیم کے مراحل کے حوالے سے علاقہ معززین سینئر رکن ختیجہ الکبریٰ ویلفیئر ٹرسٹ سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی بالکل, رئیس گوٹ کا علاقہ یہ عارف گوٹ جہاں پر ہم موجود ہیں. یہاں پر ختیجہ الکبریٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے مفت آٹے کی تقسیم جاری ہے. یہاں پر کچھ علاقہ مکین اور معززین سے ہم بات کریں گے کہ ان کا اس موقع پر کیا کہنا ہے. یہ ہمت کر رہے ہیں, غریبوں میں راشن بانٹ رہے ہیں. ہماری حکومت تو نہیں کری لیکن ان کو اللہ نے ہمت دی ہے, اچھا کام کر رہے ہیں, ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. اللہ ان کو اجر دے اور سدا یہ کام کرتے رہے. پہلے تو ختیجہ الکبریٰ کے ٹرسٹ کے ویلفیئر کے ہم شکر گزار ہیں جنہوں نے یہاں کے جو پسماند علاقہ ہے, یہاں کے غریب عوام کے لیے یہ جو ویلفیئر کا کام جاری کیا ہے, ان کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں. اور قاری صدیق کا بھی اور قاری یوسف کا بھی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے یہاں کے غریبوں میں آٹا تقسیم کیا. بہت اچھی طرف آپ نے توجہ دلائی ہے. سب سے پہلے ہم علاقے سے جو نا ایک ساتھی منتخب کرتے ہیں, جیسے ہمارے قاری یوسف صاحب ہیں ماشاءاللہ, یہ پورے علاقے میں ہماری ہیلپ کرتے ہیں. تو ان کے ذمہ یہ ہوتا ہے کہ آپ علاقے کا سروے کر لیں. قاری یوسف صاحب ہو گئے, حاجی سعید صاحب ہو گئے, دیگر یہاں کے کچھ ساتھی ہیں جیسے آج محترم ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو علاقے کا سروے کیا جاتا ہے اور وہاں سے مستحقین لوگوں کو چھانٹا جاتا ہے. یہاں تو سارے ہی مستحق ہیں, یہاں تو میرے خیال میں 1000 آٹا بھی آ جائے تب بھی کم تھا. تو ہمارے وس میں جتنا تھا الحمدللہ ہم لے کے آئے. سروے ہونے کے بعد ٹوکن جاری ہوتا ہے, اس کے بعد تمام لوگوں کو جو نا آٹا تقسیم کیا جاتا ہے. بالکل ہمارے ساتھ موجود تھے ختیجہ الکبریٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے خادم صدیق صاحب جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر, آن نیوز کراچی. کراچی نگران حکومت کی جانب سے احسن اور محتسن اقدام. اتحاد ٹاؤن میں فری ڈسپنسری کی تعمیر کا کام شروع کر دیا گیا. کراچی سے اینکر پرسن محمد عامر موجود ہیں اتحاد ٹاؤن میں, جہاں ڈسپنسری کی تعمیرات کے حوالے سے سیاسی سماجی شخصیت حاجی ملک بادشاہ خان مسعود سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر, اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو. نگراں حکومت کی جانب سے اتحاد ٹاؤن کی عوام کے لیے احسن و محسن اقدام کیا گیا. یہاں پہ فری ڈسپنسری کا انعقاد کیا جا چکا ہے اور یہاں پہ تعمیر و ترقی کا کام جاری ہے. ہمارے ساتھ سیاسی و سماجی شخصیت حاجی ملک بادشاہ مسعود, جن کی کاوشوں سے دیکھا جائے تو یہ ڈسپنسری تعمیر ہو رہی ہے. اچھا بادشاہ بھائی, یہ لاگت سے یہ ڈسپنسری کی تعمیر ہو رہی ہے؟ عامر بھائی, میں تو سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم پہ اس غریب طبقے عوام کے اندر آپ ہمیشہ کے لیے موجود آتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً 1 مہینہ ہو گیا. 1 مہینے کے اندر کل ان کی برائی ہو چکا ہے. میں ان کے کانٹریکٹر کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طرح وعدہ کیا کہ انشاءاللہ 3 مہینے کے اندر میں کمپلیٹ ہو کر دوں گا اور 3 مہینے کے بعد انشاءاللہ یہاں کے جو غریب طبقہ ہیں, جو لوگ ہیں, ان کی علاج فری ہوں گے اور مفت ہو جائیں گے. تو امید ہے انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر یہ کمپلیٹ ہوگا.
अच्छा बादशाह भाई, अगर देखा जाए तो इत्तेहाद टाउन की आवाम की एक बहुत बड़ी तादाद है और ये फ्री डिस्पेंसरी का इनकाद किया गया है, तो क्या ये डिस्पेंसरी 24 आवर्स काम करेगी? इंशाल्लाह मेरा उम्मीद है जिस तरह यहाँ के गरीब तबका गरीब आवाम में इत्तेहाद टाउन को जिस तरह पसमानदा इलाका आप देखा जाता है, यहाँ सारे ज़्यादातर गरीब तबके लोग रहते हैं। यहाँ एक इशू बना था, वो आपको इल्म में था कि यहाँ एक बच्चा इंतकाल हो गया था, एक टीका लगा हुआ था पोलियो के, हमारे उस पर इशू था। तकरीबन 1 महीने तो हमने बाइकाट किया था, पोलियो के बाइकाट हमने करवाया। उसके बाद DC जुनैद साहब और EC लाला इकबाल साहब और पोलियो के आला अफसरान आपके मौजूदगी में आए थे, तो उन्होंने हमें वादा किया और उसने बलफरोज तौर पर हमें नोटिफिकेशन जारी किया कि इंशाल्लाह अफनान मसूद के नाम से इस गरीब इलाके में हम एक डिस्पेंसरी बना के देंगे। तो वो आज आपके सामने हैं, मैं उनको भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ और निगरान सिंध गवर्नमेंट को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि लोगों को सामने मुझे सरखोर नहीं किया। आज मैं उनको बता सकता हूँ कि जो मैंने वादा किया और मेरे साथ उन्होंने वादा किया, आज करके दिखाया कि वो डिस्पेंसरी बन चुका है और इंशाल्लाह 1 महीने के अंदर इसमें पूरे इंतज़ामिया के साथ फ्री इलाज होगा और हमारे गरीबों को यहाँ मुफ्त इलाज मिले जाएंगे। अगर देखा जाए तो इत्तेहाद टाउन में सियासी व सामाजिक कामों में आपका नाम सर फुर्सत आता है, मगर हालिया में आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया है। 8 फरवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हो, तो ऑन न्यूज़ के प्लेटफार्म से हमें आगाह कीजिएगा कि इस बार कौन सी पार्टी को आप सपोर्ट कर रहे हैं? देखो अमीर भाई, आपको पता है कि मैंने तो 2021 के आखिर में मैंने सियासी से खैर बात किया था, किसी सियासी पार्टी में नहीं था और तकरीबन 20 दिन पहले आपके इल्म में है कि मैंने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार किया, इसलिए कि यहाँ के NA टॉप 49 जो अभी अलग बन में NA टॉप 42 आया और PS 112, और जिस तरह हमारे साबिक MNA प्रोफेसर कादरमंद दुखेल साहब ने 22 महीने में जो बल्दियात टाउन NA टॉप 49 में जो काम किया तरक्याती का, वो सबके सामने है, चाहे आज कोई तनकीदा करे या ना करे। मेरा उम्मीद है कि इंशाल्लाह 8 फरवरी 2024 में जीत तीर का होगा। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन एक नौजवान बिलावल भट्टो जरदारी साहब इंशाल्लाह हमारी वज़ीर-ए-आज़म होगा। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे सियासी व सामाजिक शख्सियत हाजी मलक बादशाह मौजूद, जो ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से तामीर होने वाली डिस्पेंसरी के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज़ कराची। खबर शामिल करते हैं ढरकी से। हमारे नुमाइंदा अली रजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक ढरके के राजा कॉलोनी में शादीशुदा खातून को कत्ल कर दिया गया। लाश की शिनाख्त शबीरा खातून के नाम से हुई। पुलिस बीवी के हाथ बांधकर पहले तशद्दुद किया गया, नाक काट दिया गया, फिर गला काट कर इसे कत्ल कर दिया गया। शोहर वसीर शेख घर को बाहर से ताला लगाकर निकला था, वापस आया तो बीवी को मुर्दा हालत में पाया। शोहर पुलिस को इतला दी, पुलिस ने लाश को तहवील में लेकर सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। और कुछ अरसा कबल मुझे अगवा किया गया था। मुलजमान मंजूर शहर और कदीर रहर ने बीवी को कत्ल किया है, शोहर का इल्जाम। गोजरा में महंगाई आउट ऑफ कंट्रोल, शहरियों की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। चीनी की कीमत में 10 से 15 रुपए इजाफा और ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 13 रुपए फी किलो महंगा। अंडे की कीमत बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गई। फार्मी अंडे 400 रुपए फी दर्जन के हिसाब से फरोख्त होने लगे। मुकामी इंतजामिया खामोश तमाशाई। मजीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सदीक से। जी नासिर, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गोजरा में इंतखाबात करीब आते ही शहरियों की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। शहर में अशिया खुर्दनोश की तमाम चीज़ें जो है वो महंगे दामों फरोख्त हो रही है। अगर बात की जाए यहाँ पर अंडे जो है वो फार्मी अंडे, उसकी कीमत जो है वो 400 रुपये फी दर्जन के हिसाब से यहाँ पर फरोख्त हो रही है। और इसी तरह ब्रायलर का गोश्त जो है वो मुर्गी का गोश्त यहाँ पर जो है वो तकरीबन 630 रुपये से लेकर 650 रुपये तक फरोख्त हो रहा है। और दूसरी जानब अगर बात की जाए चीनी की, तो चीनी जो है वो 125 रुपये गुज़श्ता दिनों उनका रेट था और बढ़कर जो है वो तकरीबन 140 से 150 रुपये तक जा पहुँची है। और दिन ब दिन महंगाई में जो है वो होशर व इजाफा देखने को आ रहा है। मकामी इंतज़ामिया और इलाका यहाँ पर मजिस्ट्रेट जो है प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जो है वो मुफ्त की तनख्वाहें लेने में मसरूफ़ नज़र आते हैं और सरकारी रेट लिस्ट पर जो है वो अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा, जिसकी वजह से शहरियों को जो है वो दिन ब दिन जो है वो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहरियों ने जो वज़ीर आला पंजाब और हुकूमत से मुतालबा किया है कि गोजरा में बढ़ती महंगाई को कंट्रोल किया जाए ताकि शहरियों को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा और बड़े से बड़ा जहाँ पर रिलीफ
मिल सके। जी खबर शामिल करते हैं सांगड़ से। जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा इत्तलात हुकूमत सिंध सांगड़ 15 जनवरी 2023 हैंड आउट डिप्टी कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर सांगड़ डॉक्टर इमरान अल हसन ख्वाजा ने आज अपने दफ्तर में आम इंतखाबात 2024 के ज़ाब्ता इखलाक के हवाले से सूबाई और कौमी असम्बली के उम्मीदवारों से मीटिंग की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर शाहनवाज बरोही ने तमाम पार्टियों के उम्मीदवारों को ज़ाब्ता इखलाक के बारे में तफसीली ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि किसी भी सरकारी इमलाक या इलेक्ट्रिक पोल, किसी भी सियासी जमात का झंडा या बैनर्स ना लगाया जाए। हथियारों की नुमाइश या हवाई फायरिंग जुर्म तस्वर किया जाएगा, जबकि लोकल गवर्नमेंट या सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल पर भी पाबंदी होगी। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ रास्ते और जगह पर जलसा या कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया जाए और जिला इंतजामिया और पुलिस को भी पेशगी इतला दी जाए ताकि सिक्योरिटी का कोई मसला पैदा ना हो। उन्होंने कहा कि कोई भी सियासी रहनुमा या उम्मीदवार कोई ऐसी बात नहीं कर सकता जिससे मजहबी या सियासी वकार मजरूह हो। उन्होंने कहा कि अब एक चीफ एजेंट की बजाय 3 को तैनात किया जा सकता है। जामशोरो से एजाज अली रितु की रिपोर्ट के मुताबिक खुदा की बस्ती कोटरी में अंजुमन अराइयां जिला जामशोरो की जानिब से सालों से चलने वाले अराई सलाई सेंटर में अराई रोजगार स्कीम मुख्तलिफ तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें अंजुमन अराइयां के सदर अरशद अराई, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यूसुफ अराई और सेंटर इंचार्ज नदीम अराई समेत सीखने वाली बच्चियों ने दर्जनों तादाद में हिस्सा लिया। इस मौके पर अंजुमन के सदर और जनरल सेक्रेटरी ने किताब में कहा है कि हम खुदा की खलक की खिदमत और इंसानियत के प्यार के जज्बे से अपनी मददाब के तहत इस इलाके में सिलाई सेंटर चला रहे हैं ताकि बच्चियों को घर में अपने रोजगार और माशी मसाइल हल हो सकें, अपने घरों में इज्जत एहतराम के साथ रोजगार कर सकें। उन्होंने कहा कि अराई सिलाई सेंटर में सिलाई कढ़ाई सीख लेने वाली बच्चियों को फक्त सर्टिफिकेट नहीं बल्कि तोहफे में एक सिलाई मशीन देते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि खुदा की खलक की खिदमत करने से दिली सुकून मिलता है। इस तकरीब में बच्चियों ने हम्दो नात पढ़ी और अंजुमन के सदर की बीवी ने बच्चियों को नकदी इनाम दिए। जी आज जो आपने कोर्स पूरा किया है उसके बारे में सेंटर के या टीचर के बारे में क्या कहना चाह रहे हैं? मैं सेंटर के बारे में ये कहना चाहती हूँ, अंजुमन अराइयां बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और माशाल्लाह से अल्लाह पाक इनको तरक्की और कामयाबी दे। बहुत अच्छा काम किया, हमें यहाँ सिलाई कढ़ाई सब सिखाई गई और हमारी टीचर्स भी बहुत अच्छी माशाल्लाह से कम टाइम में उन्होंने हमें बहुत अच्छा सिखाया। कितने टाइम में आप लोगों ने सीखा? हमें 8 माह के अंदर ये कोर्स सिलाई करने को। ठीक जी, आज को जो प्रोग्राम किया है इसके बारे में आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अंजुमन अराइयां जिला जामशोरो जो अराई सिलाई सेंटर यहाँ पे चला रही है, वो अंजुमन अराइयां सुबह सिंध के ताउन के साथ हम ये काम कर रहे हैं। और अंजुमन अराइयां जिला जामशोरो हमेशा हर साल में 8 माह जो कोर्स होता है, 8 माह कोर्स होता है, वो कंप्लीट कर रही है। लेकिन उसके साथ साथ हमारे जो मोखर हजरात हैं वो हमसे तावन करते हैं और तावन के साथ साथ हम उनके बच्चों को सिलाई मशीनें, जो बच्चियां उनके फर्स्ट आती हैं उनको नगद इनामात, जो बेटियों की शादियों का मसला होता है उसके लिए हम उनको उनके चेक्स वगैरह देते हैं, उनकी मदद करते हैं। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम खिदमत करें। खिदमत खलक जो है वो इससे अल्लाह ताला इस पर राज़ी होता है। खिदमत करना, गरीब की और इंसानियत की खिदमत करना, एक बच्चियों के लिए एक सिलाई फलाई अदारा हमने कायम किया हुआ है। तो हमने इसकी सिर्फ वजह सिर्फ अल्लाह की रज़ा है कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सिलाई सेंटर कोर्स मुकम्मल होने जा रहा है। मैं अंजुमन अराइयां सुबह सिंध का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो हमसे हमेशा ताउन करते आ रहे हैं और करते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।